नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चिकल हूँ अल्लाह तबारक व ताला द उम्रे या द हज तत्रुल तौफीक दर नसीब करी नो मीकात नबा एहराम तड़ी यो द एहराम चादर तड़ल दी अवबल दा एहराम नेत कौल दी। द एहराम चादर तड़ल दी सरा सड़ा मोहरिम न गर्जी चिकला नीत उकड़ी ब्यादाय मोहरिम उगर्जी उस नीत पर कुम जैन कवि असल के नीत पाकिस्तानियान बयालम ख्वाता कवि छि जदे तकरीबन निम घंटा 50 के टेम पाते शी व बे ऐलान कवि मदीने मुनव्वरे वाल बजुल हुलैफेना कवि और ताइफ खार न चिराजी कुमलगिरी हा कर्नुल मनाजिल न कवि और दारंगे इराक और द नूरो इलाके खल्क द पारा जुदा जानता जानता मीकातुन दी जमू मीकात छि कुम मलगरी डायरेक्ट जदे तजी और या मक्के मुकर्रमे तजी हागुई वाल मीकात या लमलम दा और कचरे दुई मदीने मुनव्वरे तजी बे मदीने मुनव्वरे पूरे खुबा एहराम न तड़ी छि कला मदीने मुनव्वरे ना मक्के मुकर्रमे तरा रवानी की जुल्हुलैफा मख्तराजी द मदीने मुनव्वरे प बिल्कुल ईण बांधे दे नो अलतबिया तड़ी मुँह आम तौर बांधे पाकिस्तान के एयरपोर्ट बांधे एहराम तड़ू बेहतर खबर दादा चे एहराम चादर देवा चवी खोनेत तेन तड़ी नफल दी हम की खोनेत याज का न तड़ी चिकिदीशी जास के समसला राशि शिकला जास की केनी और दो यकीन राशि उस जास परवाज से ही दा ब्या नेत ते ब्या उतड़ी का ओ दारते हम नेत लो उताड़ो मीका तो रातुल न लोगों दे उड़ान दे जाज अमला ऐलान कवी बेदे हल त नेत उतड़ी अक्सर खल्को तो खूब व रगलई दीप भी ना बांधे बेहतर अदादा चे जाज के मुतमईन केने और पोशे चे जाज वो रवान शो और सही रफ्तार शुरू को नो दलता ब्या एहराम उतड़े यानी एहराम नेत उतड़े अलबत्ता चादर पाकिस्तान के पे एयरपोर्ट बांधे उतड़े उदा चादर बसंगे तड़ू दे तरीका दर तखा गोरे अवल दबखी वाजी कवल पकार दी सड़ा बखी दा से वाजी कर नो अगा वाजी बखी दा फायदई चिदा चादर का सड़ा तड़ी बेबा अगा त आसान ते आवी तड़म दा लंग दे गोरा दा से अंदाज के ब्यारा वाले दा और दा बसरा मिलाव के दा मिलाव के दा गोरा दा अंदाज के दा सेरा वाला दा देखिए दा खेवाजी कौल के दा फायदे चिका सोना हाँ तेज है नो सड़ीता से तकलीफ नहीं उस पर दा राताव के दा से उतार दे शुदा देखिए नुम हम पोटवी और दास तक और तक सरा लांदे खी हम नखकारी और पसीदा बल चादर चेदे दा चादर दा दो तरीके दर तखायमा यो तरीका खो आम जमुंगा तरीका ना गोरे सर पटाउल शतपके कला शतपके अवल इब्तिदा की चेदे तियाने भी तड़ले दा चादर बहुत तड़े और शिकला ब्या दो रकात नफलों के ब्या गस लास बने बदा आख्वा करे और नेत पर उतरे क्या दलत्या तड़े और जास के तड़े भारल चे तड़े नेत दासी बोए नेत में उको द उम्रे या अल्लाह माते आसान के और माने कबूल के अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रता फयस्सिरहा ली तक़ब्बलहा मिन्नी।
که عربي کې وایه که پښتو کې وایه که اردو کې وایه بهرحال په دې انداز باندې به یې دلته بیا نه تړی شي پټا تړلی شي او ډېره بهتره هم ده چې پټه سړی وتړي نو بیا دا غورځېدلو خطر نه وي په یو طریقه خو دا ده چې کله هلته بیت الله شریف لا بیا طواف کوي نو هلته به استباع کوي دا استباع ورته وایي دا ښی لاس ښی اوږه به په باندې را اوږې به کولاو وساتې او د ترخ لاندې به چادر راول یوه دا طریقه ده یوه طریقه بله دا د بعضې کسان داسې هم وکړي چې بس دلته داسې وتړي بس ځان باندې دلته راولي او دلته پټه واچوي چې پټه واچوي دلته په دې ځای کې دواړه بند شي او خپل رواني که نه او چې کله بیا دا یو استباع کوي او داسې لاس وباسي دې کې یوه فایده شته ده فایده دا ده چې په لارې باندې روان نو یا احرام کې یا په جاز کې نو چادر سړی نه خویږي نو ولې چې پټه په دې باندې راغلی دا نه خویږي او دا انداز چې کوم تړلی وي دا انداز کې نو دا بیا چادر کله را وغورځي خېټه میټه ښکاري نو ښه خبره دا دی چې ستا وجود پټ وي بهرحال که داسې کوې دا هم شته او که په دې انداز باندې کوې داسې او پټه دلته پاس په واچوي دا پټه نو دا ده چې خېټه باندې نه ښکاري سپین چادر تړل دا بهتر دی که سپین چادر نه وي بل چادر کې هم احرام تړل شي خو ګنډلی به نه وي